देवर को सब कुल्हड़ का बेल कहते थे। शादी हुई तो मैं भी उससे दूर दूर रहती थी। मेरी डिलीवरी के दिन थे। शहर कहने लगा, देवर के साथ डॉक्टर पर चली जाया करो। देवर ने मुझे बाइक के पीछे बिठाया और चल दिया, मगर उस रात मेरे होश उड़ गए जब सीम वाले पुल पर कुल्हड़ के बेल ने मुझे जबरदस्ती। मैं अपनी तालीम से फारिग हुई थी कि मेरे लिए एक अच्छा रिश्ता आ गया। घर वालों को लोग अच्छे लगे तो थोड़ी छानबीन के बाद हाँ कर दी। ससुराल में सास ससुर का इंतकाल हो चुका था। 4 भाई थे, जिनमें से बड़े 2 शादीशुदा थे और बच्चों वाले थे। तीसरे के साथ मेरा रिश्ता तय हो चुका था। भाइयों का अपना एक छोटा सा कारोबार था। रिश्ते के बाद उन चारों भाइयों में सब छोटे के बारे में कोई खास जिक्र मैंने नहीं सुना था, सिवाय एक चीज़ के कि उसका नाम मेरी जिटानिया ने कुल्हड़ का बेल रखा हुआ था। इसकी क्या वजह थी मैं नहीं समझ पाई, और जब पूछा तो वो दोनों अजीब से अंदाज में मुस्कुरा कर बोली, ब्याह कर आओगी तो तुम भी समझ जाओगी। मैं शर्मिंदा होकर खामोश हो गई। जल्द में मेरी शादी कर दी गई। मैं ससुराल पहुंची। जिटानिया अच्छी थी। यहाँ मैंने पहली मर्तबा अपने छोटे देवर को देखा था और एक ऐसा किरदार था जिसके नाम की वजह से मैं उसे जाने का तजस्सुस लेकर ही ससुराल पहुंची थी। मैंने अपने देवर का जो नाम सुना था, मेरे जहन में नक्शा कुछ अलग सा था। मुझे लगा शायद वो सांवली रंगत का, बड़े से नैन नक्श का, मोटापा कम उम्र लड़का होगा जिसकी का कर टून बाहर निकली होगी। कुल्हड़ का बेल नाम सुनकर इंसान ऐसा ही सोच सकता है। मैंने ये भी सुना था कि घर पर सब इसके लाड उठाते हैं और नवाबों वाली जिंदगी जीता है। इस हिसाब से इसका तस्वर ठीक ही बंधा था, लेकिन यहाँ आकर इसके बारे में जो थोड़ा बहुत मुझे पता चला उसने मुझे बुरी तरह झोंका दिया था। वो कोई कम उम्र लड़का ना था। मेरे खामन से बमुश्किल 1.5 साल कम इसकी उम्र थी। जो 20 साल का बहुत अच्छे कद काट का मालिक था और दिखने में भी काफ़ी कमगो और बेज़र लगता था। मुझे हैरत हुई, आखिर इसका ऐसा क्या कसूर था कि भाभिया इससे अच्छा रवैया नहीं रखती थी और इतना अजीब नाम क्यों रखा हुआ था। इसका घर का फर्द होने के बावजूद इसकी अहमियत किसी की भी नज़र में कम तर क्यों थी। यकीनन इसमें कोई ऐसी खामी या बुराई थी कि वो सबकी नज़रों में इतना गैर अहम था। तजस्सुस और इश्तियाक में काफ़ी दिन इस पर गौर करती रही, जिस हद तक हैरान रह गई। भाभिया घर में इससे हर काम करवाती थी। इसे भी किचन का काम सौंप दिया जाता था और भी इसे बच्चे पकड़वा दिए जाते थे जिनको किसी माँ की तरह खिलाता पिलाता और सुलाता था। यहाँ तक कि वो बच्चों के पोतरे भी बदलता। वो बाजार की 10 चक्कर लगा कर सौदा सलफ लाता तो कभी धुले हुए कपड़ों की बाल्टियाँ भर कर छत पर ले जाकर फैलाता था। मुझे हैरत हुई कि वो अच्छा खासा जवान मर्द फिर क्यों वो भाइयों के साथ कारोबार में हाथ बटाने की बजाय घर में भाभीियों के साथ घुसा रहता था। 1000 काम करता था और फिर भी इसकी इज्जत न होने के बराबर थी। इससे घर में हकीकत कुल्हड़ के बेल की तरह काम लिया जाता था। सोचने की बात ये थी कि वो क्यों खामोशी से सब काम करता था। उसे इस बात के बदले में क्या दिया जाता था। कई बार दिमाग में आए सीधे ख्यालात भी आते, मगर फिर वे झटक देती। चाव के दिन ख़त्म हुए और एक रोज़ मैंने बाकायदा काम में हाथ डाला। भाभीियों ने मुझे भी यही मशवरा दिया कि मैं खुद पर ज़्यादा बोझ डालने की बजाय कुल्हड़ के बेल से काम करवा लिया करूँ। ऐसे भी वो घर में ही बड़ा रहता है। मुझे ये बात अजीब महसूस हुई और मैं अपने इस देवर से किनारा करके रहने लगी। मुझे इसका यूँ सर झुकाकर खड़े होना और एक इशारे पर काम करना खटकता था। मैंने मीठे की रस्म में खीर बनाई और सारा काम खुद किया। अपने इस देवर को किचन में आता देखकर मैंने गुस्से से झड़कते हुए बेच दिया। ना जाने क्यों मुझे इस पर तरस की बजाय गुस्सा आता था। किस लालच में हर काम करता था, इतना अच्छा क्यों बनता था। और रात को मेरे खामंद और देवर वगैरह आए तो पहली बार मैं खामंद के साथ कमरे में खाने की बजाय वही सब के दरमियान बैठ गई और मैंने जो कुछ रात के खाने के दौरान देखा और सुना वो मुझे
अंदर तक हिला देने के लिए काफ़ी था। खाने पर सब मौजूद थे और मेरा वो देवर भी एक कोने में अलग सा बैठा हुआ था। सब ने गाना शुरू किया तो बातों के दौरान मैंने देखा कि मेरी दोनों चिटानियाँ मुसलसल कोल्हू के बैल की बुराइयां कर रही थी। क्या ये सारी उम्र यूं ही मुफ्त की रोटियां तोड़ता रहेगा? सारा दिन ये घर में बैठकर खाता है, ना रोटी कमाने की फिक्र ना काम काज की। हम खामोश हैं, हमें तो खुदा का खौफ है कि यतीम मिस्कीन इंसान है, चलो खा पी लेता है। सारा दिन बच्चों को संभालने और काम काज करके हमारा अशर ख़राब हो जाता है। अपने बच्चे तो ही सो रहे हैं कि मुफ्त की जिम्मेदारी अलग। उफ, वो जुमले थे जो सारा वक्त गाने के दौरान वक्तन फ़वक्तन मेरी चिटानियाँ बोलती जा रही थी और मैं मुंह खुले उनकी दीदा दिलीरी और सफ़ेद झूठ देख रही थी। उन जुमलों का नतीजा ये हुआ कि वही गाने के दौरान ही मेरे दोनों जेठ अपने छोटे भाई को डांटने लगे। अब तक बच्चा बनकर रहोगे मियाँ, अपने जिम्मेदारी संभालो। घर में सारा दिन बैठने की बजाय काम में दिलचस्पी लो। शर्म नहीं आती? भाइयों पर बोझ बने हुए हो और डांट रहे थे, शर्म दिला रहे थे। और मैंने बेसाख्ता अपने छोटे देवर को देखा। मुझे लगा था अब वो ज़रूर बोलेगा कि सारा दिन वो काम करता है और उनके बच्चे तक पालता है, मगर उसे देखकर तो मुझे हैरत का शदीद झटका लगा था। और निहायत लापरवाही से गाना गा रहा था, यूँ जैसे वो बहरा हो और सुनने की सलाहियत से महरूम हो। मेरा सर चकरा गया। ये सब क्या ड्रामा था? इसकी जगह में होती तो सबकी तबीयत साफ कर देती। ये सब घर वाले आखिर क्या कर रहे थे? झूठ बड़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा था और सच को इसे छुपा रखा था जैसे शर्मिंदगी का बाइस हो। और जब वो सब सीखने वाला महमूद ही खामोश था तो मैं कैसे गवाह बनती, इसका साथ देती। मैं खामोशी से सुनती और देखती जा रही थी। महफिल ख़त्म हुई, गाना गाया गया और सब अपने अपने कमरों में चले गए। मेरे दिमाग पर देवर की खामोशी जम कर रह गई थी। मैं इसी तरह घर में उसे खामोशी से काम करता और भाभीियों का इसके खिलाफ बोलकर भाइयों से बहाने बहाने डांट पड़वाना देख रही थी। मेरा अपना खावन भी इस मामले में कमज़ोर था। मैं जितना अपने इस छोटे देवर से बचती और साइड पर रहती थी, मेरे खावंद अपने हिस्से के काम भी इस पर डाल देता था। मैंने खावंद को समझाने की बहुत कोशिश की, मगर इसने मेरी बात सुनी अनसुनी कर दी। वो अपनी मर्जी से सब करता है, मैं क्यों बोलूँ? मेरे खावंद ने आधा अधूरा सा जवाब देकर करवट बदली और सो गए। मैं मज़ीद इस मामले में उलझना नहीं चाहती थी। मैंने भी दूसरी तरफ करवट बदली और सोने की कोशिश करने लगी। चंद माह बाद मुझे माँ बनने की खुशखबरी मिली। एहतियात और इलाज दोनों ज़रूरी थे। मेरे लिए काम करना थोड़ा मुश्किल हो गया था। मैं देखती थी मेरा छोटा देवर अक्सर मेरे इर्द गिर्द घूमता और मेरे साथ काम करवाने की कोशिश करता था, मगर मैं इस हालत में भी अपने असूल पर कायम रही थी। इससे काम करवाने की बजाय मैं खुद करने को तरजीह देती थी। अब मुझे इसकी शख्सियत बहुत पुरस्कार और उलझी हुई लगने लगी थी। मैं इससे चुप कर रहने लगी। मेरी डिलीवरी के दिन करीब आए तो अक्सर मुझे चेकअप के लिए डॉक्टर के पास जाना पड़ता था। खामंद रोज़ाना मेरे लिए घर नहीं बैठ सकते थे। हमेशा इस तरह के काम के लिए भी इन्होंने मेरे छोटे देवर का कह दिया कि मैं इसके साथ चली जाया करूं। मैं इस सब पर बहुत परेशान होने लगी थी। अपने देवर से जितना हो सकता था मैं बच कर रहती, मगर फिर भी काम के लिए मुझे इसके पास जाना पड़ता। एक रोज़ मेरी तबीयत ख़राब होने लगी। डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी था। मैंने खामंद को फ़ोन लगाया और अपनी हालत बताई और जल्दी आकर मुझे हॉस्पिटल जाने का कहा। और बहुत मसरूफ़ थे और जल्द आना इनके लिए मुश्किल था, तो इन्होंने मुझे छोटे देवर के साथ जाने का कह दिया। मुझे बहुत बुरा लगा और अजीब लगा। मैं इस हाल में कैसे देवर के साथ चली जाऊं, मगर मुझे अपनी हालत से तशवीश होने लगी और मजबूरन भाभीियों के काम करते देवर को बुलाकर मैंने हॉस्पिटल ले जाने का कहा। वो अपनी बाइक निकाल कर मुझे इस पर बिठाया और डॉक्टर की तरफ रवाना हुआ। हम मुनासिब रफ्तार से जा रहे थे। मजबूरन मुझे इससे रफ्तार बढ़ाने का कहा, पर वो जैसे इस बात पर थोड़ा तज़ब्ज़ुब का शिकार हो रहा था, क्योंकि मैंने मजबूती से इसको पकड़ रखा था। मुझे इस पर गुस्सा आने लगा। डॉक्टर के पास जल्दी ले जाने की बजाय वो
اسی طرح رینگ رینگ کر لے جا رہا تھا۔ تم بائک کی رفتار بڑھاتے کیوں نہیں؟ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے غصے سے اسے ٹوکا تو اس نے مجبوراً رفتار بڑھا دی۔ سیم والی پل پر اچانک اس کی بائک رک گئی۔ میں پریشانی سے وہیں اتر کر کھڑی تھی اور وہ بائک سٹارٹ کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ یہ بائک پرانی ہے، اس لیے رفتار بڑھانے پر خراب ہو جاتی ہے، اس نے وضاحت پیش کی، جس سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ میری طبیعت عجیب ہو رہی تھی۔ گھر سے ہم کافی دور آ چکے تھے اور ڈاکٹر کا کلینک بھی یہاں سے 9 کلومیٹر دور تھا۔ اس دن مجھ پر پریشانیوں کے ساتھ ساتھ میرے اس چھوٹے دیور کی بھی اصلیت سامنے آ گئی تھی۔ مجھے اس روز پتہ چلا وہ دراصل کیسا انسان تھا۔ میری بڑھی ہوئی رنگت اور پریشانی پر میرے دیور نے مجھے دیکھا اور ایک نظر اپنی بائک پر ڈال کر وہ میری طرف بڑھا۔ مجھے درد تیز ہونے لگا کہ میں سیدھی کھڑی بھی نہیں ہو پا رہی تھی۔ پھر اس نے جو حرکت کی اس نے مجھے ساکت کر دیا۔ وہ مجھے اپنی مضبوط بازوؤں میں اٹھا چکا تھا۔ میں اس کی حرکت پر اتنی بوکھلائی کہ کچھ دیر تو سمجھ ہی نہ آیا کیا کہوں۔ وہ مجھے اٹھائے چلتا جا رہا تھا۔ میں نے اٹھتے حواس بحال کر کے اسے غصے سے ٹوکا اور نیچے اتارنے کا کہا، مگر اس نے میری بات سننے کی بجائے رفتار بڑھا دی۔ میری حالت خراب ہونے لگی۔ میری بگڑتی ہوئی طبیعت پر وہ بھاگنے لگا اور میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب وہ مجھے اٹھائے پورے 9 کلومیٹر بھاگتے ہوئے ڈاکٹر کے پاس بروقت پہنچا چکا تھا۔ اپنی ایسی حالت کی وجہ سے میرا وزن کافی بڑھ چکا تھا، مگر وہ میرے بھاری وجود کو اٹھا کر اتنا بڑا فاصلہ طے کر آیا تھا۔ میری طبیعت وہاں پہنچنے تک مزید خراب ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر نے فوری میرا چیک اپ کیا اور طبیعت کی بحالی کی کوشش کرنے لگے۔ میرے دیور نے گھر والوں کو اطلاع دے دی۔ اس دن یوں دیر ہونے اور ٹینشن کی وجہ سے میری حالت بہت تشویشناک ہو گئی تھی۔ میرے دیور کی اس ہمت کی وجہ سے میں بروقت ڈاکٹر تک پہنچ پائی تھی۔ اگر وہ اس دن اپنی بائک ٹھیک ہونے کا انتظار کرتا اور میں لیٹ ہو جاتی تو عین ممکن تھا میں مر جاتی۔ حالانکہ قصور بھی میرا ہی تھا۔ اپنی جلد بازی اور دیور پر غصے کی وجہ سے میں نے اسے خراب بائک کی سپیڈ بڑھانے کا کہا تھا اور اسی وجہ سے بائک خراب ہو گئی تھی۔ میرا علاج چل رہا تھا اور باہر میرے دیور کو اس نااہلی پر اس کے بھائی ڈانٹ رہے تھے، جس میں اس بار میرا خاوند بھی شامل تھا۔ میری اس حالت کا ذمہ دار اسے ٹھہرایا جا رہا تھا اور وہ سر ڈالے خاموشی سے سب کی ڈانٹ سنتا جا رہا تھا۔ ایک لہے اذیت ناک انکار کے بعد اللہ نے مجھے چاند جیسا صحت مند بیٹا دیا تھا۔ میری حالت ابھی بہتر نہیں تھی مگر خطرے سے باہر تھی۔ میں ہوش میں آئی تو میرے اندر شرمندگی کا بوجھ بڑھتا جا رہا تھا۔ ایسا انسان تھا میرا وہ دیور جس پر میں خواہ مخواہ سارا وقت غصہ ہوتی رہی اور الجھن کھاتی رہی۔ وہ اتنا بیزار اور ہمدرد فطرت تھا۔ اس نے خود پر اتنا بوجھ ڈال کر مجھے بروقت یہاں پہنچایا اور میری جان بچائی تھی۔ میں فارغ ہو کر گھر پہنچی تو میری دیورانیاں بھی دیور پر غصہ ہو رہی تھی۔ سب کا یہی کہنا تھا کہ وہ ایسا ہی سست اور کمزور ہے۔ ان سب کو لگتا تھا کہ اللہ نے مجھے زندگی دے دی ورنہ اس نے مارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ وہ اب بھی خاموش تھا اور اب مجھے سمجھ آئی تھی وہ کیوں خاموش رہتا تھا۔ کوئی اسے سننے کو تیار نہیں ہوتا تھا، اس سے سوال نہیں کیا جاتا تھا، اس پر صرف الزام لگایا جاتا تھا۔ کسی نے نہیں پوچھا کہ اس کی بائک کہاں ہے اور وہ کلینک کیسے پہنچا۔ کسی نے جاننے کی کوشش ہی نہیں کی۔ پھر گھر میں مہمانوں کا سلسلہ چلتا رہا اور کچھ دن گھر میں امن پھیلا رہا۔ مہمان ختم ہوئے اور اب میری طبیعت بھی کافی سنبھل گئی تھی۔ ایک دن میں باہر نکل کر سب کے ساتھ بیٹھ گئی۔ چھوٹا دیور ہمیشہ کی طرح سب کے کام کر رہا تھا۔ میرے ہر وقت غصہ کرنے اور چپ کرنے رہنے کی وجہ سے وہ کافی وقت سے اب میرے پاس آنا چھوڑ چکا تھا۔ میں گود میں اپنا بیٹا اٹھائے بیٹھی تھی جسے چور نظروں سے وہ دیکھ لیتا تھا مگر اسے اٹھانے کی یا میرے قریب آنے کی کوشش نہیں کرتا تھا۔ رات کو کھانے پر سب بیٹھے تھے۔ آج پھر سے کھانے پر میرے دیور کی کمزوری اور ہٹھرامی کی باتیں ہو رہی تھی۔ کیا آپ سب جانتے ہیں اس دن میں کلینک کیسے پہنچی؟ میں نے ضبط ٹوٹنے پر اچانک سوال کیا۔ سب میری طرف متوجہ ہوئے۔ ہاں ہم جانتے ہیں، تم نے بہت مشکل اٹھائی اور یہ سب اسی نالائق کی وجہ سے ہوا۔
سوری، مجھے یہ ذمہ داری خود اٹھانی چاہیے تھی۔ میرے خاوند نے ایک ناراض نظر چھوٹے بھائی پر ڈالی اور مجھ سے معذرت کی۔ میں نے نہیں، اس انسان نے مشکل اٹھائی جو سر جھکائے اب سب کی باتیں سن رہا ہے۔ میں نے اونچی آواز میں کہا۔ سب چونکے اور میرا چھوٹا دیور ٹھٹک کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے اسے خراب بائک تیز چلانے کا کہا۔ اس نے میرے غصے کرنے پر اپنی بائک تیز چلا کر خراب کروائی اور پھر بھی اپنی ذمہ داری پوری کی۔ مجھے پریشان کیے بنا یہ 9 کلومیٹر مجھے اٹھا کر بھاگا اور ڈاکٹر تک پہنچایا۔ ایسا تو شاید آپ ہوتے تو آپ بھی نہ کرتے، میں نے اپنے خاوند سے کہا تو بھائی کو دیکھنے لگے۔ باقی سب بھی خاموشی سے بیٹھے تھے۔ آپ کے بھائی سے سارا دن کولہوں کے بیل کی طرح کام کروایا جاتا ہے۔ پوری خاندان میں اس کا نام کولہوں کا بیل مشہور ہے۔ گھر میں عورتوں کی طرح کچن سنبھالتا ہے اور کھانے تک بناتا ہے، بچوں کو ماؤں کی طرح سنبھالتا ہے، نہلانا دھلانا اور کھلا پلا کر سلانے تک، چھوٹے بچوں کے پیڈر تک یہ بناتا ہے، اور رات کو سب سے ڈانٹ بھی کھاتا ہے۔ ترس نہیں آتا اس پر آپ سب کو؟ میں پٹ پڑی تھی۔ میری شرمندگی کا بوجھ میرے دل پر بھاری پڑ رہا تھا۔ مجھے اس بےعزت لڑکی کی ہمت پر ترس آ رہا تھا۔ سب ایک دم اچانک چونک گئے تھے۔ بھابیاں گنگی ہو گئی تھی اور بھائی شرمندہ سے سر جھکائے بیٹھے تھے۔ ابھی تو میرے دیور کی کہانی سننا باقی تھی۔ آخر کس بات نے اسے ایسا مجبور اور بے بس کیا تھا کہ وہ سب سنتا بھی تھا اور کام بھی کرتا رہتا تھا؟ تم کیوں خاموش رہتے ہو؟ بولتے کیوں نہیں؟ میں نے دیور کو غصے سے کہا۔ مجھ سے کبھی کسی نے پوچھا ہی نہیں۔ شروع میں کالج سے میں فارغ ہو کر بھائیوں کے ساتھ کام پر لگ گیا کر کے کسی بھی سودا سلف کے لیے گھر آتا تو بھابیاں بہانے سے کوئی نہ کوئی کام کرواتی تھی اور مجھے دیر ہو جاتی۔ واپس جاتا تو بھائی ڈانٹتے کہ دیر کیوں لگائی۔ پھر بھائیوں نے کام اتنا بڑھا دیا کہ اکثر کرتے کرتے بھائی گھر آ جاتے اور بھابیاں کہہ دیتی کہ میں گھر میں فارغ بیٹھا رہتا ہوں۔ مجھ سے کسی نے نہیں پوچھا اور بھائیوں نے کام سے ہٹا دیا۔ گھر میں بھابیوں نے سارا کام سونپ دیا۔ میں جانتا ہوں میرے ماں باپ نہیں ہیں، مجھ پر ان بھائیوں کا احسان ہے کہ پالا اور بڑھایا، اور شاید وہی احسان اتارتا پھر رہا ہوں، جس احسان کا بوجھ دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ میں جانتا تھا میرے الفاظ مزید نفرت اور تناؤ پیدا کریں گے، اس لیے خاموش رہ کر سن لیتا ہوں۔ وہ سر جھکائے بول رہا تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے۔ میں اس کی بات پر رو پڑی۔ بھابیاں اور بھائی شرمندہ بیٹھے تھے۔ سب نے اپنے کیے پر اس سے معافی مانگی اور اس نے معاف کر دیا۔ ہمارے ارد گرد ایسے کئی کردار ہوتے ہیں جو بےزر اور خاموشی سے ناانصافیاں سہتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنا دل اور آنکھ کھول کر ان کی تکلیف کو پہچان لیں، ورنہ اللہ کی گرفت بہت سخت ہے اور ایک نہ ایک دن اس کا حساب ہم کو دینا پڑے گا۔